अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मीमन। आज की टॉप स्टोरीज है। पीटीआई ने सुप्रीम कोर्ट को खत लिखने का फैसला किया है। इसके अलावा तहरीक इंसाफ के अंदर में देखा रद्दोबदल भी हुआ है मुख्तलिफ ऑफिस के अंदर। क्या मजीद अग्रेसिव पॉलिटिक्स करने जा रहे हैं? प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस पर बात होगी। उसके बाद पीका एक्ट माजी के मुखालिफिन आज इसके हिमायती बन चुके हैं। हुकूमत के अंदर सबको अच्छा लगता है कि सोशल मीडिया के ऊपर पाबंदियां लगाई जाएं और PMLN भी कोई उससे मुख्तलिफ नहीं है। आखिर में पीका एक्ट पर एतराज़ात हैं क्या, इस पर भी बात करेंगे। तहरीक इंसाफ ने आज अपनी तंजीमी ऑर्डर के अंदर तब्दीली की है। KP की मैनेजमेंट को तब्दील किया है। इसके अलावा पंजाब के अंदर कुछ इंतजामी तब्दीलियां की हैं। लगता यही है कि वो लोग जो डायरेक्टली 9 मई के हवाले से एक मखसूस बयानिया और ज़हनियत रखते हैं पार्टी के अंदर, उनको अब आगे लाया जा रहा है और उससे लग रहा है कि मजीद अग्रेसिव पॉलिटिक्स से करने जा रहे हैं। प्रोग्राम के पहले हिस्से में सलमान अकरम राजा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सेक्रेटरी जनरल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। मेरा ख्याल है एक एक करके चलते हैं। सबसे पहले तो आज कुछ तब्दीलियां की हैं तहरीक इंसाफ ने अपने इंतजामी ढांचे में। KP की सदारत है उसको तब्दील किया, पंजाब की सदारत को तब्दील किया। पंजाब में नहीं तब्दील, वो आली हमजा साहिबा अगर वो करे, सॉरी वो आली हमजा साहिबा सारे इंतजामी काम वहाँ पे देखेंगी तो वो तब्दीली है ना, पहले तो वो नहीं देख रही थी, उनको अब बनाया है। नहीं देखिए उनका रोल क्या होगा उसमें वजाहत अभी आएगी, लेकिन जो तंजीमी मामलात हैं उनके लिए ज़रूरत थी। बिल्कुल पंजाब में हम समझते हैं तंजीम साजी की ज़रूरत है, उसमें वो एक रोल अदा करेंगी। लेकिन जो हमारे ओहदेदारान हैं, पंजाब का एक सदर है, सदर का ओहदा है, वो तमाम ओहदेदारान अपना काम करते रहेंगे। हमाद अजहर साहब बरकरार है, अभी वो तब्दीली नहीं। जी बिल्कुल। KP के अंदर तब्दीली की जरूरत क्यों महसूस की आपने? देखिए KP में वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ज़ाहिर वज़ीर आला हैं, बतौर वज़ीर आला उन पर बहुत जिम्मेदारियां हैं गवर्नेंस की, सूबे को चलाने की, अमन आमा की। तो उन्हीं की ख्वाहिश पे ये किया गया है। उनको ये लग रहा था कि इंतज़ामी मामलात और जो उनके ओहदे के मामलात हैं इनमें एक तनाव है, वो पूरी तवज्जो देना चाहते हैं सूबे को चलाने पर। तो इसी हवाले से ये उनकी ख्वाहिश थी और कुछ अरसे से थी जिसकी बिना पे ये तब्दीली। क्या इसका ताल्लुक उस बयान से नहीं है जो खान साहब कह रहे थे कि DI खान की पॉलिटिक्स से बाहर निकल आएँ और ज़रा एज ए वज़ीर आला और पार्टी के सरबराह जो है KP के उस पर एक्ट करें? उस नाराज़ी से इसका ताल्लुक तो नहीं है? मेरा नहीं ख्याल, ऐसा कुछ नहीं है। देखिए वो खान साहब बिल्कुल बात करते रहते हैं और वो बिल्कुल खुली बात करते हैं, कुछ छुपा के नहीं कहते जो उनके दिल में होता है। लेकिन उसका इससे कोई ताल्लुक नहीं है। सूबे को चलाना एक काम है और पार्टी को चलाना, पार्टी की तंजीम को मुतहरिक रखना एक बहुत बड़ा काम है, लेकिन ये बिल्कुल एक फ़र्क नौइयत का। लेकिन सिंबॉलिज्म भी तो है ना इसमें। अगर आप जुनैद खान साहब, अकबर साहब की बात करें तो 9 मई के मुकदमात के हवाले से और वैसे एक नैरेटिव वाइज अग्रेसिव एक हॉकिश उनका स्टांस है। अगर हम आलिया हमजा साहिबा की बात करें तो डायरेक्टली इम्प्लिकेटेड थी 9 मई के मुकदमात में। वो सही थे गलत थे, इसको अगर हम एक तरफ रखते हैं एक तरफ, तो क्या आप एक अग्रेसिव पॉलिसी होगी आपकी बतौर पॉलिटिशियंस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ? देखिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बिल्कुल माजरत खाना सियासत नहीं करेगी। खान साहब बिल्कुल इस बारे में वाज़े हैं। हम बिल्कुल कमेटी नहीं खेलना चाहते। किसी ने अगर ये तासुर लिया कि हम कोई अब बंद कमरों की सियासत करना चाहते हैं, डेस्क पे बैठ के कोई मुराद हासिल करना चाहते हैं, तो ऐसा नहीं है। हमने एक मौका ज़रूर दिया मुज़ाकरात के ज़रिए। हमसे कहा जाता था आप हुकूमत से बात क्यों नहीं करते, सियासी ताकत से बात क्यों नहीं करते। हमारा मौक़िफ़ ये था कि ये सियासी ताकत है ही नहीं, इनके पास कुछ है ही नहीं इख्तियार। अगर वो एक सच को जानने का कमीशन बनाने की भी ताकत नहीं रखते, जिसने सिर्फ शुरू करनी थी कार्रवाई, सच क्या है वो सामने आ जाना था, मुख्तलिफ लोगों ने अपने बयानात देने थे, गवाहियां शहादतें आनी थी, लेकिन वो उसका मजाक उड़ाया गया। पिछले 2-3 दिन से तसलसल से वज़ीर कानून हों, वो इरफान सिद्दीकी साहब हों, TV पे आकर दीगर लोग हों, उन्होंने हमारे इस मुतालबे का मजाक उड़ाया, कहा ये तो मुमकिन ही नहीं है कानूनन। अगर ये रवैया है तो फिर हम किस मकसद के लिए बैठें। तो हमने वो बिल्कुल दरवाज़ा खोला। हम चाहते थे कि गुफ्तगू के ज़रिए अगर आगे बढ़ा जा सकता है इनके साथ गुफ्तगू के ज़रिए तो हम आगे बढ़े। लेकिन अब हमें नज़र ये आ रहा है कि पाकिस्तान को ज़रूरत है एक मुल्क गिर नौइयत की सियासत की और मुल्क गिर तहरीक की। तो ये एक हमारी नज़रियाती तहरीक है जिसका मकसद आइन, कानून, इंसानी हुकूक की बालादस्ती। तो सड़कें गर्म होंगी अब इसके नतीजे में? मुझे नहीं पता कब ये होगा, लेकिन हर अमल मुमकिन है। देखिए तरीके कार के, क्योंकि आपने अब कर लिया ना मुज़ाकरात, अब क्या उसको देखिए हम अभी भी क्या हो गया? आप सड़कों पे जाएंगे, पार्लियामेंट में जाएंगे, एहतजाज करेंगे, सब कुछ करेंगे। इसका क्या सिस्टमैटिकली तरीके कार है? मैं आपको नहीं बता सकता, लेकिन तमाम अमाल जिनकी हमें आईनी तौर पे, कानूनी तौर पे इजाज़त है वो हम करेंगे।
आइन का आर्टिकल 15 हक देता है चलने का हक, राइट टू मूव, राइट ऑफ मूवमेंट। आर्टिकल 17 कहता है कि आप इज्तिमा कर सकते हैं, आप इकट्ठे हो सकते हैं, यू कैन एसोसिएट एंड असेंबल। आर्टिकल 19 कहता है कि आप आवाज बुलंद कर सकते हैं। आज इन तमाम हुकूक पर हमला है। जो ये कानून बनाया गया है, पीका में जो तरामीम की गई हैं, जिस पे सहाफती जो कम्युनिटी है वो तशवीश में मुब्तला है, पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की परवाह करने वाला हर शख्स आज मैं समझता हूं मुस्तरब है, और हम उस हर शख्स का साथ देंगे। हम इन हुकूक के लिए लड़ेंगे, खड़े हुए हैं। मुज़ाकरात के ऊपर थोड़ा सा मैं आपको और इस पे सवाल पूछना चाहती हूँ। एक तो ये कि 5-6 दिन थे और मजीद जब अगली मुलाकात से पहले आपने पहले ही कॉल ऑफ कर दिए मुज़ाकरात। अब हुकूमत कहती है कि आपने हमारा सही से जवाब ही नहीं सुना, एक और बैठक हो जाती, हो सकता है कि जो बीच में आप लोगों के एतराज़ात है उस पर कोई पेशरफ्त हो जाती, तो आप होने देते मुज़ाकरात? 31 तारीख गुजर जाने देते, उनको एक्सपोज होने देते? पिछली नशस्त के बाद क्या जरूरत थी इतनी सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करने की? खामोश रहते ना फिर। इन्होंने तो एक मजाक बनाया उस नशस्त को। इन्होंने बाहर निकलते ही जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, राना साहब अच्छी गुफ्तगू करते हैं अक्सर, लेकिन उस दिन जो लहजा अपनाया गया उसके फौरन बाद वजीर कानून ने कहा ये तो मुमकिन ही नहीं है कानूनन, जो कि गलत कहा बिल्कुल उन्होंने। ज्यादा सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो चुकी, जरूरत नहीं थी। देखिए इतने ज्यादा सख्त मैक्सिमम पोजीशन से आप लोग बीच में आए थे। देखिए हमने उस दिन बिल्कुल वाजे किया था कि अगली नशस्त से पहले आपको ऐलान करना है, मतानत का इजहार करना है, खुलूस का इजहार करना है। वो नहीं हुआ। सर वो कहते हैं हामिद रजा के मदरसे पे हमला किया गया, उनके लोगों को मारा पीटा गया। क्यों? एक तरफ आप हमारे साथ मेज पे बैठे हैं और उन्हीं लोगों पे आप हमले करवा रहे हैं अपनी पुलिस के जरिए, तो ये कैसे मुज़ाकरात चल सकते हैं? वो कहते हैं कि आपने वो जो एलामिया, आपके जो नुकात थे, आपने मीडिया को पहले दे दिए, पहले उनको दिए ही नहीं आपने। ऐसा तो नहीं, बिल्कुल ये वो क्लेम करते हैं। वो कहते हैं कि आपने पहले मीडिया को अपने मुतालबात दिए, उसके बाद कमेटी को आपने वो उसके हवाले किए। बिल्कुल ये गलत है, नहीं कहा उन्होंने। उस दिन जब हम बैठे हैं वहां पे, बिल्कुल उमर यूब साहब ने एक सील्ड उनके पास लिफाफा था, वो दिया उन्होंने स्पीकर कौमी असेंबली को। बिल्कुल ऐसा नहीं। अच्छा, तो अब जो 31 की तारीख है, इससे पहले कहीं आपको लगता है कि मुमकिनात में है कि कहीं बातचीत दोबारा रिज्यूम हो जाए? देखिए इमरान खान साहब ने आज ये कहा कि उनसे मुज़ाकराती कमेटी की फिलफौर मुलाकात कराई जाए। ठीक है। देखिए आज उन्होंने ये तकाजा किया और मैं आपके जरिए ये पहुंचा रहा हूँ हुकूमत तक, और बाज़ाब्ता भी पहुंचा दिया जाएगा कि हमारी खान साहब से फिलफौर मुलाकात कराई जाए। इस वक्त खान साहब का फैसला यही है कि हम चौथी नशस्त में नहीं बैठेंगे। हमारी उनसे मुलाकात होती है, उसमें क्या गुफ्तगू होती है बात सामने आ जाएगी। लेकिन इस वक्त हमारी पोजीशन ये है कि जब तक इन 2 कमिश्नों के क़याम का ऐलान नहीं होता हम आगे नहीं बढ़ेंगे। और मुझे यही नजर आता है कि अगर हम खान साहब से मिलते हैं तो तकाजा यही होगा कि इनका ऐलान करो। शायद वो जो मुद्दत थी 7 दिन गुजर गए थे, 2 दिन उसमें इजाफा कर दें, लेकिन इसके अलावा मुझे नजर नहीं आता। लेकिन बहरहाल मुलाकात होगी, अगर खान साहब से कराई गई तो फिर देखेंगे क्या। और अगर स्पीकर का ऑफिस या कोई और तरीके से कोई मुलाकात अरेंज होती है, उसमें बैठने में साथ तरीके से आप तैयार है? किसके साथ? इमरान खान साहब के साथ? नहीं सर, आपस में हुकूमती कमेटी के साथ भी स्पीकर अगर कोई फैसिलिटेशन करते हैं। स्पीकर साहब तो कर ही रहे हैं ना। देखिए वो तो फिर चौथी नशस्त होगी ना। आज हमने ये तकाजा किया है कि चौथी नशस्त से पहले, अगर चौथी नशस्त होनी है, जिसका इस वक्त मुझे इम्कान नजर नहीं आ रहा, हमारी खान साहब से मुलाकात कराई जाए। उस मुलाकात में खान साहब हतमी फैसला करेंगे। इस वक्त का फैसला यही है कि चौथी नशस्त में हम नहीं बैठेंगे, चूंकि 2 कमीशन जो हमने मांगे थे उनके क़याम का उसूली फैसला भी नहीं किया गया। सही। अच्छा, इससे पहले जब पिछले हफ्ते आप मेरे प्रोग्राम पे आए तो आपने कहा था 2 जगह मुज़ाकरात हो रहे हैं। एक तो जाहिर सी बात है ये भी बातचीत हो रही है, ये कैमरे के सामने हो रही है। एक गुफ्तगू आपने कहा गंडापुर साहब भी कर रहे हैं मुक्तदरा के साथ किसी ताल, और उधर से आपको ज्यादा उम्मीद थी उस वक्त? नहीं, मैंने ये नहीं कहा। देखिए मैंने ये कहा था कि बतौर वजीर आला उनकी जाहिर है गुफ्तगू होती है, मुलाकात होती है, सूबे के मामलात हैं, सिक्योरिटी के मामलात हैं, उसमें तमाम एजेंसियां, तमाम इदारे जो हैं वो शामिल हैं उस तमाम। लेकिन उस वक्त आपको उन मुलाकातों, उन गुफ्तगू ज्यादा उम्मीद थी? नहीं, मैंने ऐसा नहीं कहा था। मैंने सिर्फ ये कहा था कि बैरिस्टर गौहर की जो मुलाकात हुई है खुशाइंद है। खान साहब ने कहा कि वो खुशाइंद है, और उस मुलाकात में सिक्योरिटी के हवाले से चूंकि वो मुलाकात थी, सिक्योरिटी मुमकिन नहीं है सियासी इस्तेहकाम के बगैर। रियासती इदारों और अवाम के दरमियान जब तक रब्त नहीं होगा, सिक्योरिटी नहीं होगी, मईशत नहीं चलेगी। उस हवाले से हमने बात की थी। लेकिन वो गुफ्तगू जो है वो किसी सूरत इस चीज़ का नेमुल बदल नहीं है कि हम सियासी सतह पे आगे बढ़ें, हमारे जो मुतालबात हैं उनको कानूनी सतह पे माना जाए, हकीकत को सामने लाया जाए। ये नहीं हो सकता कि हम हकीकत को भूल जाएं, इलेक्शन लूटा गया उसको हम भूल जाएं, हमारे लोग शहीद हुए हम उसको भूल जाएं,
اور کوئی اور ہم گڈی گڈی کمیٹی کھیلنا شروع ہو جائیں. جو بنیادی موضوعات ہیں ان پہ جب تک بات نہیں ہوگی, وہ سیاسی سطح پہ ہو تو بہت اچھا ہے, لیکن کسی بھی سطح پہ ہو, اس ملک کی ایک معروضی حقیقت ہے کہ فیصلے کرنے والے اور ہیں, میز پہ بیٹھنے والے, کرسی پہ بیٹھنے والے اور ہیں. تو ہم چاہتے ہیں ہر سطح پہ گفتگو ہو. لیکن اس سطح پہ گفتگو ہو رہی ہے؟ دیکھیں, میں اس میں شامل نہیں ہوں. اس میں اگر علی امین صاحب کی گفتگو ہوتی ہے تو وہ ہوتی یا وہ رہے گی. رابطے ہیں یا بھی وہ دیکھیں, رابطہ اس حد تک تو ہے نا کہ وہ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں, اس حیثیت میں ظاہر ہے ان کی ملاقاتیں ہوتی ہیں. ایسا تو نہیں ہے کہ وہ کسی بند کمرے میں بیٹھ کے صوبہ چلا رہے ہیں. ان کو ملاقات کرنا پڑتی ہے. اس ملاقات میں کیا گفتگو ہوتی ہے وہ تمام گفتگو مجھے نہیں بتائی جاتی, لیکن ضرور کچھ نہ کچھ گفتگو ہوتی ہوگی. 190 ملین پاؤنڈ کے جو کیس کی ججمنٹ آئی, کیا اس سے کا اثر بھی پڑا ہے مذاکراتی عمل پہ؟ اس کے بعد خان صاحب نے سوچا کہ بھئی فائدہ ہی نہیں بات چیت کرنے کا, بیکاز دیکھیں اس ججمنٹ کے ذریعے ایک کام کیا گیا. دیکھیں ججمنٹ تو مذاکرہ خیز ہے, ہمیں اس حوالے سے کوئی ذرا سا بھی, لیکن سیاسی امپیکٹ کی بات سیاسی اس کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ نہیں ویل گو اگریسو ناؤ. ایک انسانی ایک رد عمل تو فطری ہے. جس طرح خان صاحب کی اہلیہ کو اس میں 7 سال سزا دی گئی, وہ بالکل ہی میں سمجھتا ہوں آئین, قانون, شرافت کی دھجیاں بکھیرنے والی بات ہے. ان کا کوئی عمل دخل نہیں, صرف یہ کہنا کہ 2021 میں چونکہ وہ اس ٹرسٹ کی ٹرسٹی بن گئی تھی, جبکہ تمام معاملہ جس پہ مقدمہ قائم کیا گیا ہے وہ 2019 کا ہے. 2021 میں ایک شخص جا کے ایک قائم شدہ ٹرسٹ کا ٹرسٹی بن جاتا ہے, تو اس کو کس طرح آپ نے مجرم قرار دے دیا؟ ٹھیک ہے, لیکن اس فیصلے کا ان کی اہلیہ کے حوالے سے وہ اثر انداز ہوا ہے خان صاحب کی فیصلہ سازی پہ ان مذاکرات کے حوالے سے؟ لیکن ہو سکتا ہے ہوا ہو, کیونکہ ہمیں ذرا بھی دوسری جانب سے یہ اشارہ نہیں مل رہا کہ وہ آئین, قانون اور جو بنیادی شرافت کے تقاضے ہیں ان پہ چلنا چاہتے ہیں. تو بشرا بی بی کو سزا دینا ہم سمجھتے ہیں بنیادی شرافت کے خلاف ہے. آئین اور قانون کو تو چھوڑ دیں. صحیح. جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے آپ لوگ خط لکھنا چاہ رہے ہیں سینئر ججز کو اور چیف جسٹس صاحب کو 26ویں ترمیم کے بعد, کیا یہ خط جو ہے آپ کو لگتا ہے افیکٹو ہوگا؟ اس خط میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں ان سے؟ دیکھیے, ہم پچھلے 18 مہینوں 2 سال سے متعدد پٹیشنیں دائر کر چکے ہیں. تمام معاملات کے حوالے سے کسی بھی پٹیشن کو سنا نہیں گیا. تو ہم تقاضا تو کرتے رہیں گے. ہم نے باقاعدہ باضابطہ طور پہ پٹیشنیں بھی فائل کی ہیں. خان صاحب کی جانب سے خط بھی چلا جائے گا. کل ہم نے آج دستخط کروا لیے ہیں خان صاحب سے اڈیالہ جیل میں. تو اس خط میں ان باتوں کو دہرایا گیا ہے. اس کے ساتھ بہت سا مواد ہم پیش کر رہے ہیں. یہ کہا جاتا ہے کہ گولی نہیں چلی. اس دن جن لوگوں کی شہادتیں ہوئی, جن کا ہمیں ریکارڈ, جن کا ہمیں میسر ہے, ان کے جنازے, ان کی تصویریں, وہ تمام چیزیں ہم نے دے دی ہیں اس خط کے ساتھ. اسی طرح جو لوگ اس دن زخمی ہوئے, ان کے زخموں کی تفصیل, کس ہسپتال میں گئے, کہاں ان کا علاج ہوا, وہ بھی ہم نے دے دی ہیں. اگرچہ ہسپتالوں کے ریکارڈ کو بعد میں تبدیل کیا گیا ہے, تلف کیا گیا ہے, یہ تمام بات ہم نے سامنے رکھی ہے. بہت سے اداروں کی رپورٹیں اب سامنے آ گئی ہیں. 8 فروری کے الیکشن اور 9 فروری کی کارروائی کے حوالے سے وہ رپورٹیں ہم نے سامنے رکھی ہیں. تو ہم تقاضا کرتے رہیں گے. ہم ہر ادارے, ہر مقتدر شخص کے ضمیر کو جھنجھوڑتے رہیں گے. لیکن 26ویں ترمیم کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ معاملہ قانونی طور پہ مزید الجھ گیا ہے؟ بینچ کی تشکیل سے لے کر کون کیسز سنے دیکھیں, کا, ہم تو بالکل آپ کے سامنے ہے یہ صورتحال جو اس وقت سپریم کورٹ میں. کتنا آپ کو لگتا ہے کہ کوئی حوصلہ افزا آپ کو؟ کوئی نہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ فیصلہ عوام کرے گی, ایک بڑی عوامی تحریک کرے گی. اس ملک کو ہم نے ایک کھائی میں پھینک دیا ہے. ہم نے اپنے آئین کے ساتھ جو کھلواڑ کیا ہے وہ ایسا کھلواڑ ہے کہ اس کو ٹھیک کرنے میں اب ہمیں ایک بہت بڑی تحریک کی ضرورت ہے. ایک ایسی اسمبلی کی ضرورت ہے جو واقعتاً عوام دوست ہو, عوام کی نمائندہ اسمبلی ہو. یہ تو ایک دھونس والی اسمبلی تھی نا. ایک فریب کی بنیاد پر, اغواکاری کی بنیاد پر آپ نے ایک آئین سازی کی جو بظاہر آئین سازی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ اس کو عدالتی سطح پہ رد ہونا چاہیے, لیکن ہمیں امید نہیں ہے کیونکہ یہ معاملہ اب اسی آئینی بینچ کے پاس جا رہا ہے جو اس آئینی ترمیم کی خود ایک طرح سے یہ آئینی ترمیم کی جو آپ بات کر رہے ہیں, ذرا اس پہ آپ قانونی رائے بھی دے دیں. بلاول صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ عدالت کے ذریعے ختم نہیں کی جا سکتی. اگر ہوگا بھی تو پارلیمنٹ کے ذریعے رول بیک ہو سکتا ہے, اور کوئی اور ادارہ کرے گا تو کوئی مانے گا نہیں اس کو. دیکھیں, اس میں 2 باتیں ہیں. ایک تو قانونی بات ہے. قانونی بات یہ ہے کہ کیا آئینی ترمیم کو کوئی عدالت ختم کر سکتی ہے. اس کا جواب ہے ہاں. یہ بات ہمارے بر صغیر پاک و ہند میں بھارت سے شروع ہوئی اور ہمارے ہاں بھی آئی. پچھلے 50 سال سے یہ بات مروج ہے کہ آئینی ترمیم اگر آئین کے بنیادی
ढांचे के खिलाफ हो, आइन की जो रूह है उसके खिलाफ हो, तो अदालत उसको रद्द कर सकती है। खा वो आइनी तरमीम अपने बारे में ये कहे कि मुझे रद्द नहीं किया जा सकता। 26वीं तरमीम में इन्होंने वहां जुमला लिख दिया है कि इसको कोई अदालत रद्द नहीं कर सकती। भाई उस जुमले ही को तो हम देख रहे हैं कि क्या ये इख्तियार हासिल था इस पार्लियामान को कि वो इस नौयत की आइनी तरमीम करे। तो कानूनी जवाब ये है कि ये हो सकता है, और हमारा सुप्रीम कोर्ट इस हवाले से फैसला दे चुका है। भारत में ये कई बार हुआ है। तो ये तो एक बात हो गई। दूसरी बात ये कहना कि अगर कोई इदारा ये करेगा, यानी कि सुप्रीम कोर्ट अगर इसको रद्द कर देता है तो हम इसको मानेंगे नहीं, तो ये तो फिर सुप्रीम कोर्ट और आइन के खिलाफ बगावत है ना। तो ये बगावत का ऐलान है। पहली चीज कानूनी कम फहमी है, दूसरी चीज ऐलान बगावत है। सही, बहुत शुक्रिया सलमान अकरम राजा साहब, प्रोग्राम के पहले से हमारे साथ मौजूद। पीके के कानून के हवाले से जो माजी में इसके खिलाफ थे और आज हुकूमत में इसके हिमायती बन गए, जरा उनके भी अमाल का जायजा लेंगे। क्या हुकूमत खुद सबसे बड़ी फेक न्यूज पैदा करने वाली मशीनरी को हेड करती नहीं है? ये आपको मिसालों से वाजे करेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहेंगे। वेलकम बैक। पीका एक्ट का तरमीमी बिल 2025 का पेश कर दिया गया है। मंजूरी भी इसकी लगता है कि जल्द से जल्द हो ही जाएगी। माजी में जो मौजूदा हुकूमत है PMLN की, वो बड़ी क्रिटिक रही है पीका एक्ट की, जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको लाकर इन्फोर्स करना चाहती थी, लेकिन आज बड़े ही वो खुशी से इसके चेयर लीडर्स बने हुए हैं। ये पीका एक्ट कहता क्या है, क्विकली आपको बता दें कि होने क्या वाला है आपके साथ। कौमी असेंबली से मंजूर होने वाला पीका एक्ट तरमीमी बिल 2025 में कहा गया है कि FIA के साइबर क्राइम विंग को तहलील करके सोशल मीडिया प्रोटेक्शन एंड रेगुलेटरी अथॉरिटी कायम की जाएगी। ये अथॉरिटी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की रजिस्ट्रेशन या रजिस्ट्रेशन की मनसूखी और मेयारात का तयन करेगी और सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म की सहूलतकारी के साथ साथ सारिफीन के तहफ़्फ़ुज़ और हुकूक को भी यकीनी बनाएगी। बिल में कहा गया है कि पीका एक्ट की खिलाफ वर्जी पर यह अथॉरिटी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के खिलाफ तादीबी कार्रवाई के अलावा मुतल्लिका इदारों को सोशल मीडिया से गैर कानूनी मवाद हटाने की हिदायत जारी करने की मजाज भी होगी। इस बिल के जरिए पीका एक्ट में एक नई शिक सेक्शन 26A को शामिल किया गया है, जो ऑनलाइन फेक न्यूज फैलाने वालों के खिलाफ सजा से मुताल्लिक है। बिल में कहा गया है कि जो कोई भी जानबूझकर फेक न्यूज फैलाता है जो अवाम और मुआशरे में डर, घबराहट, खराबी का बायस बने, इस शख्स को 3 साल तक कैद या 20 लाख रुपए तक जुर्माना या दोनों सजाएं दी जाएंगी। इस बिल के तहत सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को अथॉरिटी से रजिस्टर करवाना लाजमी करार दिया गया है, जबकि कानून की खिलाफ वर्जी करने वाले सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को आर्जी या मुस्तकिल तौर पर भी बंद किया जा सकेगा। जो भी होगा इससे मुतासिर, वो 24 घंटे में अथॉरिटी को दरखास्त देने का पाबंद होगा। इस तरमीमी एक्ट पर अमल दरामद के लिए वफाकी हुकूमत सोशल मीडिया प्रोटेक्शन ट्रिब्यूनल भी कायम करेगी, जिसका चेयरमैन हाई कोर्ट का साबिक जज होगा, जबकि ट्रिब्यूनल के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में 60 दिनों में चैलेंज किया जा सकेगा। कुल 9 मेंबरान होंगे इस अथॉरिटी के जी, जिसमें सेक्रेटरी दाखिला, चेयरमैन PTA, चेयरमैन पेमरा भी हिस्सा होंगे। अब ये गैर कानूनी मवाद है क्या, इसको भी थोड़ा सा ये बिल एक्सप्लेन करता है। ये कहते हैं जी, नजरिया पाकिस्तान के खिलाफ और शहरियों को कानून तोड़ने पर आमादा करने वाले मवाद को ब्लॉक करने की मिजाज होगी ये अथॉरिटी। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज, पार्लियामान, सूबाई असेंबलियों के खिलाफ गैर कानूनी मवाद को ब्लॉक करने की भी मिजाज होगी। पार्लियामेंट की कार्रवाई के दौरान स्पीकर कौमी असेंबली या चेयरमैन सेनेट की जानिब से हज़फ किए गए मवाद को सोशल मीडिया पर अपलोड नहीं किया जा सकेगा। तरमीमी बिल के मुताबिक पाबंदी का शिकार इदारों या शख्सियात के बयानात भी सोशल मीडिया पर अपलोड नहीं किए जा सकेंगे। हुकूमत की फेक न्यूज़ के साथ कमिटमेंट देखकर खुशी हुई, लेकिन यहाँ पे एक लार्जर क्वेश्चन है, और वो ये है कि फेक न्यूज़ इस मुल्क में सबसे ज़्यादा फैलाने वाली एंटिटीज़ कौन है। कुछ मिसालें आपके सामने पेश करते हैं, फिर हम अपने गेस्ट से भी पूछेंगे कि इसमें अगर फेक न्यूज़ और सही न्यूज़ का फ़र्क हमें समझा दें तो हमारे लिए आसानी हो जाएगी इस नए पीका एक्ट की रोशनी में। फॉर एग्जाम्पल शुरू करते हैं कि जी, इस्लामाबाद में गोली चली थी 26 की रात को या नहीं चली थी। हुकूमत के एक वजीर कहते हैं कि गोली चली थी, दूसरे वजीर कहते हैं कि गोली नहीं चली थी। दोनों के बयान मुलाहिजा कीजिए। मैं रात गए यहाँ मौजूद भी रहा, कोई ना गोलियों के खौल थे, ना किसी किस्म की यहाँ पे फायरिंग हुई। जो गवर्नमेंट को ब्रीफिंग दी गई है उसके मुताबिक हवाई फायरिंग जरूर हुई है, क्योंकि शायद लाइट उस एरिया में नहीं थी। आई वाज नॉट देयर। अब मुझे नहीं मालूम कि इसमें से फेक न्यूज़ किसकी है, अता तारड़ साहब की है या इसहाक डार साहब की। इस नए बिल की रोशनी में अगर इसका एप्लीकेशन हो तो कौन जाएगा जेल 3 साल के लिए इन दोनों में से। इंटरनेट स्लो डाउन हुआ है या नहीं हुआ, इसमें शजा ख्वाजा कहती हैं कि नहीं हुआ। शर्मिला फारूकी साहिबा, उनकी पार्टी मौजूदा हुकूमत की बराह रास्त इत्तेहादी तो नहीं है, लेकिन ये हुकूमत पीपल्स पार्टी के वोट से बनी है। वो कहती है फायर वॉल लगी है, इंटरनेट स्लो हुआ है। दोनों के बयान सुनिए।
इंटरनेट को ना किसी भी सरकारी तौर पे बंद किया गया और ना ही इंटरनेट को किसी भी लेवल पे स्लो डाउन कराया गया। ये जो खबर फैली कि इंटरनेट को थ्रॉटल किया जा रहा है, ये सरासर गलत खबर थी। आप फायरवॉल्स लगा के और आप इंटरनेट स्लो डाउन करके इस सेक्टर को तो तबाह कर रहे हैं ना, लेकिन कोई मानने को तैयार नहीं है। अगेन कौन पीका केस नए एक्ट के तहत जो है फेक न्यूज फैलाने का मजाज हो रहा है, ये सवाल है। तहरीक इंसाफ पे पाबंदी अनाउंस की थी अता तारड़ साहब ने कुछ अरसे पहले, और बड़े जोरों शोर से प्रेस कॉन्फ्रेंस की इस मुल्क के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने। उन्होंने कहा कि इस पार्टी पे फैसला हो गया है पाबंदी लगाने का। और फिर एक और सीनियर वजीर आए, उन्होंने कहा कोई फैसला नहीं हुआ है, अभी तो ये हमारी कैबिनेट में मामला गया ही नहीं है। ये भी देखिए जरा। वफाकी हुकूमत पीटीआई को बैन करने के लिए केस मूव करेगी। तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लगाने जा रहे हैं। बहुत क्रेडिबल एविडेंस मौजूद है कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाई जाए। अभी तो कैबिनेट के सामने वो डिक्लेरेशन नहीं गई, कैबिनेट उसके ऊपर गौर करेगी और अगर इस नतीजे पे पहुंचती है कि ये फर्दर प्रोब होना चाहिए, फर्दर प्रोब होगा। अगर इस नतीजे पे पहुंचती है कि डिक्लेरेशन जो है वो बेस्ड ऑन एविडेंस है, तो फिर जो है वो डिक्लेरेशन जो है वो अनाउंस होगी और सुप्रीम कोर्ट में जो है वो पेश होगी। फेक न्यूज के खिलाफ जो इस वक्त अलम बरदार हैं इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साहब, वो खुद ही बता दीजिए कि इन दोनों में से किस स्टेटमेंट को हम फेक न्यूज और सही न्यूज के जुमरे में शामिल करें। पंजाब कॉलेज में बच्ची के रेप के केस के हवाले से हमने देखा कि वहां के जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं, पहले उन्होंने ऑन कैमरा एडमिट किया कि उनके मुताबिक रेप हुआ, फिर उस सूबे की वजीर आला साहिबा आकर कहती हैं कि रेप नहीं हुआ। ये दोनों स्टेटमेंट्स भी जरा देखिए। सर ये तस्लीम करते हैं कि वाकया हुआ है। सर मेरी समझ के अंदर ये इंसिडेंट हुआ है। वो बच्ची रेप की विक्टिम नहीं है, वो बच्ची एक घटिया सियासत की विक्टिम है। सो प्रोग्राम के हिस्से में हमारे साथ सेनेटर अफनानुल्लाह खान साहब मौजूद हैं, उसामा खिलजी साहब मौजूद हैं। मुस्लिम लीग नून से सेनेटर साहब का ताल्लुक है, डिजिटल राइट्स एक्टिविस्ट हैं उसामा खिलजी साहब। अफनान साहब, आपसे आगाज़ करते हैं। फेक न्यूज़ रुकनी चाहिए, इस टेबल पे सबका अग्रीमेंट है। हम में से कोई भी फेक न्यूज़ को शुतर बेमहार की तरह खुला छोड़ने के लिए लोगों को नहीं प्रिंसिपल पे अग्री नहीं करते, लेकिन फेक न्यूज़ डिफाइन कौन करेगा? हुकूमत वक्त अगर खुद फेक न्यूज़ के बारे में क्लियर नहीं होगी, वो सियासी बयानी है और फेक न्यूज़ को गडमट करके प्रेस कॉन्फ्रेंसेज होंगी, तो फिर कोई कैसे मान ले कि वो वाकई फेक न्यूज़ के खिलाफ है और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के खिलाफ नहीं है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए बात ये है कि जो आपने एग्जांपल्स दी हैं वो एक्सेप्शन ज़रूर हो सकती हैं, वो जनरलाइजेशन नहीं हो सकती। उसकी वजह ये है कि मिसाल के तौर पे रेप वाला केस ले लें। रेप वाले केस के अंदर वो लड़की एग्जिस्ट ही नहीं करती, इसका रेप हुआ है, तो देयरफॉर इट इज़ फेक न्यूज़। अब एक एट वन पॉइंट इन टाइम अगर मैं ये समझता हूँ जैसे उसने कहा कि हुआ है, एंड एट अदर पॉइंट इन टाइम मुझे आई रियलाइज मेरी पार्टी में कि नहीं हुआ, तो वो दो डिफरेंट क्या कहते हैं खबरें होंगी ना। लेकिन एक पॉइंट आएगा जब आप इस कंक्लूजन को ड्रॉ कर लेंगे, जैसे भी आपने ड्रॉ किया, ठीक है, कि जी रेप नहीं हुआ। अब जिन लोगों ने वो कैंपेन चलाई, जिन्होंने हो सकता है उनको भी गलती लगी, उनको भी 10 दिन बाद पता चल गया, लेकिन बट यू कांट डू दैट। लेकिन ये कैसे फर्क करेंगे कौन जानबूझ के कर रहा है, कौन गलती से कर रहा है? नहीं, अगर कोई बयानिया बना रहा है उसके ऊपर और उसके ऊपर मुल्क में इंतशार फैला रहा है, लोग मर रहे हैं, एक गार्ड को कत्ल कर दिया इस मामले में, जब रेप ही नहीं हुआ तो इसको आप देखें। हमें ये बात समझनी पड़ेगी कि जो आईन पाकिस्तान है वो आपको एक्सप्रेशन राइट फ्रीडम ऑफ स्पीच देता है और बाकी सारे वो देता है, मगर आपको झूठ बोलने की का फ्रीडम नहीं है। आप झूठ जाके टीवी पे नहीं, या जाके आप जो है वो पैडल नहीं कर सकते हैं, कहते हैं एग्जांपल्स मैंने दिखाई, गोली चली या नहीं चली वो भी पता चल गया कि चल गई गोली। और एक्सेप्शन देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ कि ये सर वो जिम्मेदार लोग हैं जिन्होंने आके पॉलिसी बनानी है, इसलिए मैंने उन्हीं की एग्जाम्पल दी। वो आप ठीक किया आपने एग्जाम्पल। मैं ये कह रहा हूँ कि एक सिचुएशन के अंदर दो राय हो सकती हैं, हो सकता है एक राय गलत हो सकता है, लेकिन फेक न्यूज तो बहुत आसानी से पिकअप हो जाती है ना। अगर एक चीज एग्जिस्ट ही नहीं करती, आप 35 पंक्चर एग्जिस्ट ही नहीं करते, आपने हवा में खड़े कर दिए 35 पंक्चर, फेक न्यूज है ना ये। उस पर बयानिए बने हैं, उसके ऊपर लोगों का वक्त जाया हुआ, उसके ऊपर कौम का जो है वो वक्त और पैसा जाया हुआ, ये फेक न्यूज थी ना। मैं ये कह रहा हूँ कि इम्पोर्टेंट ये है कि सच आवाम को पता चले, ठीक है, वो पता चलना चाहिए। लेकिन इम्पोर्टेंट ये ज्यादा इम्पोर्टेंट है कि फेक न्यूज ना पता चले, क्योंकि उसका भी एक इम्पैक्ट आता है। आप इस चीज को सामने रख के मामले को देखें। और इस मुल्क के अंदर फेक न्यूज के ऊपर इंतशार फैलाए गए, फेक न्यूज के ऊपर पता नहीं क्या क्या होता रहा है, ये भी एक रियलिटी है ना, इसको आप डिनाई नहीं कर सकते। फेक न्यूज को मैं जैसे मैंने आगाज में कहा कि हम में से कोई भी इस हक में नहीं है कि फेक न्यूज को ना रोका जाए। प्रॉब्लम क्या है स्पीकर के कानून के अंदर? आपको जो बड़े बड़े एरियाज आप लोगों ने आइडेंटिफाई किए हैं एज ए डिजिटल राइट एक्टिविस्ट,
جی دیکھیں، سب سے بڑا مسئلہ تو یہ ہے کہ آپ کرمنلائز کر رہے ہیں اسپیچ کو، ایک فارم آف اسپیچ کو، لیکن اس میں یہ بھی ہے کہ ہم نے پولیٹیکل کانٹیکسٹ میں دیکھنا ہے کہ قانون آیا کیسے ہے. ایک ایسے انوائرمنٹ میں آیا جہاں پاکستان میں پریس فریڈم ون آف دا لوئسٹ لیولز پہ ہے. آپ اور ملکوں سے کمپیئر کر لیں، آپ دیکھ لیں کتنے صحافیوں پہ یہ الزام لگائے گئے کہ آپ فیک نیوز پیڈل کرتے ہیں اور اس وجہ سے ان کو جیل کاٹنی پڑی، اور پھر ان کے کیس جو ہے بوگس نکلا، انہیں رہا کر دیا. پیکا کا قانون استعمال ہوا. تو اس میں بیسکلی اس قانون کو استعمال کیا جائے گا جو تنقید کرتا ہے زیادہ حکومت کی پالیسیوں پہ، اور میرے خیال سے یہی ہم ایک سلسلہ دیکھتے آ رہے. کوئی بھی یہ نہیں کہتا کہ جی لوگوں کو جھوٹ بولنا چاہیے، ان کو حق ہونا چاہیے، لیکن آپ کیا کسی کی ایک بات پہ، ایک فیس بک کی پوسٹ پہ یا ایک ٹویٹ پہ 3 سال جیل ڈالیں گے؟ اور اگر آپ کی اپنی حکومت میں ہی لوگ جو ہے ایک سچ بولتا ہے ایک جھوٹ بولتا ہے، ابھی پتہ نہیں ہے کون سچ کون جھوٹ بول رہا ہے، کون بتائے گا کون جھوٹ بول رہا ہے؟ اب کیا ان کو بھی آپ جیل میں ڈالیں گے؟ تو میرے خیال سے اسے ایک بہت اچھی طرح آپ نے السٹریٹ کیا کہ جو نیریٹیوز ہوتی ہیں، جو باتیں ہوتی ہیں، ان کو آپ کریکٹ کر دیتے ہیں. اور عفنان صاحب نے بہت اچھی طرح کہا کہ ہر کسی کو پتہ چل جاتا ہے کہ کیا فیک نیوز ہے. تو کیا اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اچھی بات ہے کہ سب کو پتہ چل گیا کیا جھوٹ ہے؟ آپ بندے کو جیل میں کیوں ڈال رہے ہیں؟ آلریڈی ان کا جو بیانیہ ہے وہ غلط پروو ہو چکا ہے. اس کا چلنگ ایفیکٹ جو ہے نا وہ بہت وائڈ رینجنگ ہوگا کہ جو آپ کا سیاسی حق ہے فریڈم آف سپیچ کا، لوگ خوف زدہ ہو جائیں گے. آپ کے جو صحافی ہیں وہ خوف زدہ ہو جائیں گے کہ کل کو میری خبر کسی کو پسند نہ آئی تو غلط استعمال کر کے مجھے جیل میں ڈالا جائے گا. کچھ لوگ ڈیلیبریٹلی شرنگیزی کرتے بھی ہیں، جان بوجھ کے جھوٹ بولتے ہیں، ان کو معلوم بھی ہے کہ خبر غلط ہے، اس کو ڈیلیٹ نہیں کرتے، اس کو پھیلاتے جاتے ہیں. تو پھر ان کا کیا کیا جائے گا؟ دیکھیں ہمیشہ ایک کاؤنٹر نیریٹو آتا ہے. آپ کی پوری انفارمیشن ایپریٹس کس لیے ہوتا ہے حکومت کا؟ کہ آپ اچھی اور صحیح سچی انفارمیشن باہر نکالیں. لیکن اگر آپ میڈیا کو سینسر کریں گے، اگر آپ انٹرنیٹ کو بند کریں گے، اور اگر آپ میڈیا پہ کئی موضوع پہ بات کرنے لوگوں کو نہیں دیں گے، تو پھر جھوٹی خبریں ہی پھیلیں گی. آپ اگر انفارمیشن ایکو سسٹم میں آرٹیفیشل بلاکس لاتے ہیں تو پھر ڈس انفارمیشن اور فیک نیوز پھیلے گی. تو میرے خیال سے اگر اوپن انفارمیشن آپ کا انوائرمنٹ ہو، اس میں جو ہے پھر جھوٹ ثابت ہو جاتا ہے. اور اگر آپ کے خلاف کوئی غلط بیانیہ دیتا ہے، آپ اس کو کاؤنٹر کریں، آپ اس کو درست کریں. عفنان صاحب، میرے پاس جو اعتراضات ہیں نا اس کی ایک بڑی لمبی لائن ہے. اس میں PFUJ کو اعتراض ہے، HRCP کو اعتراض ہے، میڈیا جوائنٹ ایکشن کمیٹی، نیشنل پریس کلب، کراچی پریس کلب اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. مطلب آپ نے کسی اسٹیک ہولڈر کو نہ بات کی، نہ اعتماد میں لیا، اور یہ سب کے سب سمجھتے ہیں کہ یہ ایک ایسا قانون ہے جس سے آپ جو بیسک رائٹ ہے بات کرنے کا وہ چھین لینا چاہتے ہیں. یہ سب لوگ غلط کہہ رہے ہیں، آپ ان کو سمجھا نہیں پا رہے، یا یہ لوگ کچھ کسی اور زاویے سے اس کو دیکھ رہے ہیں؟ یہ 6-8 لوگ جو آپ کے ایلائی ہونے چاہیے، یہ آپ کے ایلائی نہیں ہیں، یہ آپ کے خلاف ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ بڑا مشکل ہوتا ہے لیجسلیٹو ورک کرتے ہوئے کہ آپ بہت سارے ڈائیورس گروپس کے انٹرسٹ کو آپ الائن کر سکیں. اٹس ناٹ ایزی، بہت مشکل ہوتا ہے. اب جیسے بہت سارے لوگ یہ کہ اسامہ بھی کہہ رہا ہے کہ 3 سال سزا بہت زیادہ ہے، ایک اوپینین ہے. کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ 3 سال سزا کم ہے، یہ بھی ایک اوپینین ہے. دیکھیں مجھے آپ ایک بات بتائیں، جس گارڈ کو قتل کر دیا اس کی جان واپس آئے گی فیک نیوز ختم کرنے سے؟ آپ مجھے یہاں جن لوگوں کی زندگیاں خراب ہو گئی فیک نیوز کی وجہ سے، وہ واپس آ جائیں گی اگر آپ کہیں گے ہاں جی سچ آج پتہ چل گیا یہ تھا؟ بات یہ ہے کہ ہمیں بطور ایک معاشرہ یہ بات سمجھنی پڑے گی کہ یہ جو جھوٹ پھیلایا جاتا ہے، یہ بیچا جاتا ہے، لوگ اس کے اوپر کروڑوں اربوں روپے بنا لیتے ہیں. ان کی دکان ہے یہ، ان کا بزنس ہے یہ. اگر آپ اس بزنس کو بند نہیں کریں گے آپ کے معاشرے میں انتشار پھیلے گا. اس کی ذمہ داری کس کی آپ مجھے بتائیں. اگر حکومت کی ذمہ داری نہیں، حکومت کہتی مرتے رہے. اور دیکھیں ایک ہمارے ایک یہ سوچ یہ پائی جاتی ہے کہ جی فریڈم جو ہے نا وہ بہت زیادہ ہوگا تو بہت بہتر ہوگا. اس طرح کی کوئی اگزامپل ہسٹری میں نہیں ہے. میں گزارش، آپ فریڈم بالکل ہونا چاہیے، میں جو آئین کے میں جو رائٹس ہیں ان کو بالکل پروٹیکٹ کرنا چاہیے. لیکن آپ یہ شتر بے مہار کے جو مرضی بولتے رہو ٹی وی پہ جا کے یا یوٹیوب، آپ مجھے بتائیں نا جن لوگوں نے کروڑ 2 کروڑ مہینے کے بنانے ہیں، پک اینڈ چوز ہے نا اس وقت. وہ لوگ جو آپ کی سیاسی جماعت کے ساتھ کے بیانیے کے ساتھ نہیں کھڑے، یہ قانون ان پہ لگے گا نا؟ ان پہ تو نہیں لگے گا. جو آپ کے حق میں فیک نیوز یا بیانیہ بنا رہے ہیں ان پہ تو نہیں لگے گا نا. ٹریبونل میں تو جج بیٹھے گا، PMLN کا کوئی جج تھوڑی بیٹھے گا، یا کوئی
اسامہ تو نہیں بیٹھے گا نا. کیس تو آپ بنائیں گے نا تگڑا ٹھوک کے ان پہ. نہیں وہ تو پھر فیک نیوز نہ کرے نا. دیکھیں اور وہ پک اینڈ چوز کریں گے نا. دیکھیں ایک خاص جماعت والوں کو سختی آئے گی. ایک بات آپ کو دیکھیں ہمیں سمجھنی پڑے گی کہ اگر کوئی جھوٹ بول رہا ہے تو کانسیکوینسز وہ بھگتے گا. یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ فیک نیوز کوئی پھیلا رہے چلیں نہیں کوئی بات نہیں اس کو معاف کر دیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی سوچ سمجھ کے فیک نیوز کو پیڈل کر رہا ہے تو اس کو اس کے کانسیکوینسز بھگتنے چاہیے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ معاشرے کے اندر لوگوں کو چھوڑ دیں کہ وہ یوٹیوب کے اوپر 2-3 کروڑ روپے مہینے بنا رہے ہیں, اب وہ جھوٹ بولے جا رہے ہیں. ہاں جی کل آ رہا ہے, ہاں جی پرسوں آ رہا ہے, ہاں جی ڈٹ کے کھڑا ہے, ہاں جی یہ ہو گیا, ہاں جی گر گیا, اٹھ گیا. جو آپ کی ایگزامپلز بھی نا وہ سیاسی ہیں, وہ سیاسی ہیں. ہمیں ڈر یہ ہے عفان صاحب کہ آج یہ بل جو ہے یہ آپ کے سیاسی مخالفین کے اوپر اپلائی ہوگا. جب خدا نہ خواستہ کیا اقتدار سے سب نے جانا ہی ہے, پھر یہ آپ کے اوپر بھی لگے گا. آپ اس ڈر سے خوف ڈر آ رہا ہے. ہمارے لیے تو یہ بہت چھوٹا سا کیا کہتے ہیں معاملہ ہے نا کہ 3 سال سزا. سیاستدانوں کے لیے 3 سال سزا تو کوئی بڑی بات نہیں ہے نا. ہمیں تو بڑی یہ ہم پہ اپلائی اتنا نہیں ہوگا. میں آپ کو بتاؤں ہمیں تو اور 6 جگہوں پہ نہیں, ہمیں تو پھنسانے کے لیے آپ دیکھیں کل 2-3 سال بعد آپ لوگ کا نہیں خیال کہ آپ پہ اپلائی ہوں گے پیکا کے کمر. اگر ہمارے برا وقت آئے گا تو وہ پیکا کی وجہ سے نہیں آئے گا. اچھا چلے جی پیکا یہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ چھوٹی بات ہے اگر پیکا کے نیچے ہمیں ٹرائی کر بھی لیا. اتنے ظلم ہیں, اتنے پہاڑ ٹوٹے ہیں ستم کے کہ وہ کہتے ہیں پیکا از ناٹ دا پرابلم جس کے لیے ہم پریشان ہیں. دیکھیں ہم کچھ چیزوں کو ہمیں کلیئر ہونا چاہیے کہ جو ڈس انفارمیشن ہے اس کی ڈفرینٹ فارمز ہوتی ہیں. ڈس انفارمیشن میں ہیٹ سپیچ بھی آ جاتی ہے, ٹھیک ہے. ڈس انفارمیشن میں ڈیفیمیشن بھی آ جاتی ہے. ڈس انفارمیشن میں آپ کی ٹیررزم بھی آ سکتی ہے. لیکن پھر آپ کی سیاسی بھی مس انفارمیشن ڈس انفارمیشن ہوتی ہے. وہ ریاستیں بھی فیک نیوز پیڈل کرتی ہیں لوگوں کے خلاف, ٹھیک ہے. فاطمہ جناح صاحبہ کو انڈین ایجنٹ قرار دیا گیا تھا ایوب خان کی طرف. نواز شریف صاحب کو مودی کا, نواز شریف ہر لیڈر کے خلاف. تو یہ تو فیک نیوز تو چلتی رہتی ہے, لیکن اس کی ڈفرنٹ فارمز ہوتی ہیں. تو جس طرح میں نے آپ کو ڈیفیمیشن کا کہا, ڈیفیمیشن پاکستان پینل کوڈ میں سیکشن 500-501 میرے خیال سے 2 سیکشنز ہیں وہ کرمنل ڈیفیمیشن سے ریلیٹڈ ہیں. پیکا کا سیکشن 20 ڈیفیمیشن سے آلریڈی ریلیٹڈ ہے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں ڈیفیمیشن کی پوری آرڈیننس ہے جو سول لا ہے. تو 3 مختلف آپ کے پاس ایونیوز موجود ہیں کہ اگر آپ کی ریپوٹیشن پہ کوئی اٹیک کرتا ہے آپ کے پاس یہ موجود ہے. یہ ایک بیانیہ جو ہے فیک نیوز کا سیاسی بنا ہوا ہے دنیا میں, تو اس کو میرے خیال سے اسٹرینتھن کرنے کے لیے یہ قانون لایا گیا. لیکن میری نظر میں اب ضروری نہیں ہے کہ آپ ایک اور قانون بھی لے آئے لوگوں کو بند کرنے کے لیے. میں یہی بات دہراؤں گا کہ یہ ایک سیاسی مخالفین کے خلاف ان کو پھنسانے کا ایک ٹول بن چکا ہے, اور یہ پیکا جو ہے اس کو بدتر کرتا جا رہا ہے. بہت ڈیفیمیشن کے کوئی بھی آج تک ہمارا آپ کو پتہ ہے کہ سر یہ تو انفورس گورنمنٹ نے کرنا ہے نا, ہم نے نہیں, عدالتوں نے کرنا ہے, ہم نے کہاں سے. لیکن کیسز بنا کے آپ نے پرسو کرنا ہے, اچھی پروسیکیوشن کرنی ہے ان کو. آپ نے یہ جو ریگولیٹری اتھارٹی اس لیے بنائی ہے نا تاکہ ڈیٹا اکٹھا ہو. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ سینیٹر عفنان اللہ اقسام خلجی صاحب موجود تھے پروگرام کے حصے میں. آخر میں ایک کلوزنگ نوٹ ہوگا, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. پیکا ایکٹ پر اعتراضات ہیں کیا؟ کوئکلی اگر ہم آپ کو یہ بتا دیں. کراچی پریس کلب کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے جی کہ یہ آرٹیکل 19 سے متصادم ہے جو ہر شہری کو آزادی اظہار رائے کا حق دیتا ہے. نیشنل پریس کلب کہتا ہے کہ پیکا ایکٹ پہلے مقدمہ درج ہونے اور بعد میں انکوائری کرنے کا قانون ہے. میڈیا کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کہتی ہے کہ تمام سٹیک ہولڈرز میں سے کسی کے ساتھ کسی بھی قسم کی مشاورت کے لیے رابطہ نہیں کیا گیا. HRCP کہتے ہیں کہ نئی اتھارٹیز سے غیر ضروری پابندیاں عائد ہوں گی. PFUJ کہتی ہے کہ یہ پریس فریڈم پر حملہ ہے جسے برداشت نہیں کریں گے. سوشل میڈیا ماہرین ہیں, ان میں فریہ عزیز کہتی ہیں کہ عدالتوں کے ذریعے اظہار رائے پر پابندیوں کے سوالات کے جوابات کے لیے یہ ترمیم لائی گئی ہے. ایک اور سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ عدیل رحمان کہتے ہیں کہ پیکا ترامیم 2025 میں طاقت کے غلط استعمال کا خطرہ موجود ہے. حکومت اس کے بارے میں جتنی بھی توجہ پیش کرے, کوئی ایک بھی سٹیک ہولڈر پیکا قانون کے اس نئے ایکٹ سے اگری نہیں کرتا ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.